बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए और बेशुमार दुरूद व सलाम सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबिय्यीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। अल्लाह ताला की बारगाह में हम दुआ गो हैं, परवरदिगार आलम हम सब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आज हमारी गुफ्तगू का उन्वान है ईसाले सवाब। ईसाले सवाब से मुराद यह है कि जब हमारा कोई अज़ीज़, हमारा कोई रिश्तेदार, हमारे वालिदैन या हमारा कोई करीबी दोस्त या कोई साहिब ईमान हमसे पहले इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाए तो हम उसके इंतकाल के बाद उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करते हैं और किसी नेक अमल करने के बाद उसका सवाब उसे बतौर हदिया ईसाल कर देते हैं, उसे पहुंचा देते हैं। इस अमल की शरई हैसियत क्या है, हम कोशिश करेंगे कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में चंद एक गुजारिशात इस हवाले से आप तमाम दोस्त अहबाब की खिदमत में पेश करें। जहाँ तक मरने वाले के लिए मग़फ़िरत की दुआ करने का ताल्लुक़ है तो मुतअद्दिद मकामात पर इसका तज़किरा कुरान मजीद में मौजूद है। अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की दुआ है, रब्बना ग़फ़िरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। ए हमारे रब, हमारी भी मग़फ़िरत फ़रमा, हमारे वालिदैन की भी मग़फ़िरत फ़रमा और अहले ईमान की भी मग़फ़िरत फ़रमा जब हिसाब किताब का दिन होगा। इससे ये बात मालूम हुई कि मरने वाले के लिए बाकायदा दुआए मग़फ़िरत करना ये अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम का तरीक़ा है। हदीस शरीफ में ये बात मौजूद है कि इज़ा मात इब्नु आदम इनक़तअ अमलुहु, जब इब्न आदम का इंतकाल हो जाता है तो उसके आमाल का सिलसिला मुनक़ते हो जाता है। इल्ला मिन सलास, फरमाया लेकिन 3 आमाल ऐसे हैं जो जारी रहते हैं। फरमाया सदक़तुन जारियतुन, फरमाया वो सदक़ा जो आपने अपनी ज़िंदगी में सदक़ा जारिया के तौर पर अल्लाह के रस्ते में ख़र्च किया। मसलन आप कहीं कुआं खुदवा देते हैं, आप किसी मकाम पर अल्लाह ताला के बंदों को किसी ऐसी नेकी के काम में उनकी मुआवनत कर देते हैं कि दुनिया से जाने के बाद भी वो नेकी का अमल चलता चला जाता है। ज़रा गौर कीजिए कि जब कोई साहिब ईमान अल्लाह तबारक व ताला की रज़ा के लिए सदक़ा जारिया के तौर पर मस्जिद, मदरसा या किसी भी दीनी काम में अपनी इन्वेस्टमेंट करता है तो ये कितना बड़ा काम है कि अल्लाह तबारक व ताला मरने के बाद भी उस नेकी का सवाब इस बंदे को पहुंचाता रहता है। कुछ और लोग उसके ज़रिए से नेकी का काम कर रहे हैं लेकिन सवाब इस मरने वाले को पहुंच रहा है। फरमाया या ऐसा इल्म जिससे लोग नफ़ा उठा रहे हों, या ऐसा नेक बेटा या बेटी जो मरने के बाद वालिदैन के लिए दुआ करे। आप गौर कीजिए कि मरने के बाद ये तीनों काम ऐसे हैं कि जो दुआ और सवाब की सूरत में इस बंदे को मरने के बाद भी पहुंच रहे हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी माँ की अचानक मौत वाक़ हो गई और मेरा ये गुमान है कि लौ तकल्लमत तसद्दक़त, अगर आपको गुफ्तगू का इंतकाल से पहले मौका मुयस्सर आता तो आप ज़रूर बेज़रूर अल्लाह ताला के रस्ते में कुछ ना कुछ सदका करती। फ़हल लहा अज्र इन तसद्दक़तु अन्हा, तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अपनी माँ के मरने के बाद ये सदका करने का सवाब मेरी माँ को पहुँचेगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया जी हाँ। और हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आता है कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त से अपनी वालिदा माजिदा के इंतकाल के बाद एक कुआं खुदवाया और बाकायदा उस कुएं पर ये इबारत लिख दी गई कि ये कुआं हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा के नाम है। और हदीस शरीफ में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि सबसे अफजल तरीन अगर कोई सदक़ा है तो फ़रमाया वो पानी अल्लाह के रस्ते में ख़र्च करने का सदक़ा है। जहाँ तक हज या किसी की तरफ से कोई क़ुरबानी करने का मामला है तो हदीस शरीफ में आता है, इस हदीस को भी इमाम बुखारी ने रवायत किया कि एक लड़की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुई और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी माँ ने ये नज़र मानी थी
یہ منت مانی تھی کہ وہ حج کریں گی، لیکن وہ حج نہیں کر سکیں حتی ماتت، یہاں تک کہ ان کا انتقال ہو گیا۔ افاحج عنہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں اپنی والدہ کی طرف سے حج ادا کر لوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، آپ اپنی والدہ کی طرف سے حج ادا کریں۔ اور پھر فرمایا تمہارا کیا خیال ہے، اگر تمہاری ماں پر کوئی قرض ہوتا تو کیا تم اپنی والدہ کی طرف سے اس قرض کو ادا کرتی؟ فرمایا اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرو، اللہ تعالیٰ اس بات کا زیادہ حق رکھتا ہے کہ اس کے حق کو پورا کیا جائے۔ اسی طرح جب ہم احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی پوری امت کی جناب سے قربانی فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل بیت کی طرف سے بھی قربانی فرمائی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی کے وقت دعا فرمائی اللہم ھذا عن امتی جمیعا من شہد لک بالتوحید و شہد لی البلاغ، اے رب کریم یہ قربانی میری پوری امت کی طرف سے ہے جس نے تیری توحید کی گواہی دی یا جس نے میرے نبی ہونے پر شہادت دی۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ھذا عن محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے رب کریم یہ قربانی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قبول و منظور فرما۔ اسی طرح حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا تھا کہ اے علی ایک قربانی میری طرف سے بھی کرتے رہنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جانور قربان کیا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ ان کے دادا عاص بن وائل سہمی نے 100 غلام آزاد کرنے کی وصیت کی، ان کے بیٹے ہشام نے 50 غلام آزاد کر دیے۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے بقیہ 50 غلام آزاد کرنے کا ارادہ کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں ان کی طرف سے 50 غلاموں کو آزاد کر دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہ لو کان مسلما فاعتقتم او تصدقتم عنہ او حججتم بلغہ ذلک، فرمایا اگر وہ مرنے والا مسلمان ہوتا اور تم اس کی طرف سے غلام آزاد کرتے، یا تم اس کی طرف سے صدقہ کرتے، یا تم اس کی طرف سے حج کرتے، فرمایا ان تمام عبادات کا ثواب اسے ضرور پہنچتا۔ اور بعض روایات میں ہیں کہ فلو کان اقر بالتوحید فصمت وتصدقت عنہ، فرمایا اگر اس نے توحید کا اقرار کیا ہوتا اور تم اس کی طرف سے روزہ رکھتے یا اس کی طرف سے صدقہ دیتے، نفعہ ذالک، تو اس عبادت کا نفع اسے ضرور پہنچتا۔ اس حدیث کو امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں روایت کیا ہے۔ عمومی طور پر جب لوگ اپنے مرحوم والدین کے لیے دعا کرتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کے اولیاء کے لیے فاتحہ خوانی کرتے ہیں تو دراصل اس کا اصل مقصد ایصال ثواب ہی ہوتا ہے، لہٰذا کبھی بھی قرآن مجید کی تلاوت کرنے یا اللہ تعالیٰ کے راستے میں صدقہ کرنے سے کسی کو منع نہ کریں، کیونکہ یہ تمام تر عبادات دراصل اللہ تعالیٰ کے لیے ہی بجا لائی جاتی ہیں، لیکن ثواب پہنچانے کی نیت، نفع پہنچانے کی نیت کسی اللہ کے نیک بندے یا مرحومین کے لیے ہوا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ کبھی بھی ایصال ثواب کا ارادہ ہو تو کوشش کیجئے کہ اگر کسی کو اللہ نے استطاعت دی ہے تو وہ قربانی کا جانور اللہ کے راستے میں قربان کرے اور اس کے ثواب کا ایصال مرحومین کے لیے کر دے۔ قرآن مجید کی تلاوت کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر اور تسبیح کریں، یقیناً ان تمام چیزوں کا ثواب وہ مرحومین کو ضرور پہنچے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔